वाजिदा तबस्सुम की कहानी। छिनाल। रंडी और चेचक निकले बगैर नहीं रहते, मैं तो पहले ही कहती थी। अम्मा बी ने धड़ाक से पानदान बंद किया, जोर से पानों की टोकरी लुढ़काई और साबिर मियाँ की तरफ खा जाने वाली नज़रों से देखा, जो दोनों हाथों में सर थामे गम और निदामत की तस्वीर बने बैठे थे। मुंडी कटी, कोठे की छिनाल, आखिर छिनाल ही निकली ना। अरे कोई कमरे की खबर तो लो, कहीं जर जेवर पर हाथ साफ करके तो नहीं निकल गई अपने किसी झगड़े के साथ। अम्मा जहरा ने कुछ कहना चाहा मगर लब न खुल सके। साबिर मियाँ को कोई छुरे से टुकड़े टुकड़े कर डालता तो भी शायद ही कतरा भर खून निकल पाता। कैसी भद हुई थी, कैसे बड़े बड़े वादे और कैसी कैसी तारीफें अम्मा के सामने की थीं, और अब खाली कमरा उनका मुंह चिढ़ा रहा था। रंडी को घर में बिठा लेना कोई मामूली बात है भी नहीं। बड़े बड़ों से सुनते आए हैं, लाखों का घर खाक करने वाली क्या किसी के घर को जमाएगी। लेकिन साबिर मियाँ का दिल आया भी तो किस पर? 2 टके की कोठे वाली पर। गाना सुनना, नाच मुजरे देखने तो हजारों ही दिल वाले कोठों पर जाते हैं, लेकिन यूं कोई दिल नहीं हारता। और ये बेचारे पहले तो कभी कोठे पर गए भी नहीं थे, बस अपने एक दोस्त की शादी में ही तो गए थे। वहां आगरा की किसी गौहर जान का मुजरा भी होने वाला था। आजकल तो मुआ फैशन ही चल निकला है कि शादी ब्याह में रंडियां भी नचवाते हैं, मुजरे करवाते हैं, और अच्छे अच्छे शरीफों में ये सब हो रहा है और लोग बुरा मानते भी नहीं हैं। ये तो बड़ेपन की दलील मानी जाती है। जिस शादी ब्याह की महफिल में सलीके से चुने गए गद्दों पर सफ़ेद सफ़ेद चांदनियों, कामदार मसनदों और जगमगाते गाँव तकियों के सहारे बैठी हुई बेगमात अपने गले के सुर न जगाएं और घुंघरू न छनकाएं, वो महफिल ही क्या हुई। गौहर जान को देखा तो साबिर मियाँ का दिल अपनी जगह छोड़ बैठा। लोगों ने देखा न महसूस किया। ये तो दिल बहलाने की चीज़ें हैं, कोई यूं जी थोड़े ही हार बैठता है। मगर वो अपने जिगरी दोस्त अनवर से दिल पकड़ पकड़ कर कह रहे थे, यार इस आगरा वाली ने दिल में गिरह डाल दी है। फिर अनवर के साथ एक बार कोठे पर गए। वही मखसूस माहौल जिसके बारे में किस्से कहानियों में पढ़ा था, वही बाई जी, वही उस्ताद जी, वही साजिंदे, वही फर्श फरोश, वही गाँव तकिए, चांदनियाँ और उस पर बैठी हुई रिवायती तवाइफ। लेकिन अल्लाह जाने क्या बात थी कमबख्त में, दिलबरी के सारे अंदाज ख़त्म थे उस पर। एक निगाह गलत अंदाज से उन्हें देखा और अपने दूसरे चाहने वालों की तरफ मुतवज्जे हो गई, जैसे कहती हो, और मरो हम पे, लेकिन हमें तुम्हारी कब परवाह है। सामने ही सुनार जेवरात के ढेर सारे डब्बे खोले बैठा था। बेगमाती अंदाज से एक एक जेवर को देखती और ऊह कहकर परे रखती जाती। पन्ने जड़ी एक अंगूठी को जरा गौर से देखा तो बाई जी झट पक्केपन से बोली, बेटी अंगूठी अंगूठी करके मेरी जान खाए जा रही थी, अब पसंद आ गई है तो ले क्यों नहीं लेती। और बाई जी ने सामने बैठे हुए अकबर सेठ की तरफ लगावट से देखा। अरे ले भी लो। अकबर सेठ लापरवाही से खुशदिली के साथ बोले, इन उंगलियों में तो पन्ने और हीरे की अंगूठियां ही सचती हैं, मेरी इतनी बिसात कहाँ। वो बनावटी भोलपन से बोली, अरे मेरी जान, 10,000 12,000 की अंगूठी में तुम्हारी बिसात कहाँ से आकर अटक गई, पसंद तो कर लो। सुनार ने 14,000 और 11,000 की 2 अंगूठियां दमकती उंगलियों में फंसाकर देखी, बिल्कुल बराबर थीं। अकबर सेठ ने अपनी दुकान का कार्ड निकालकर सुनार के आगे फेंका, दुकान से रुपया उठा लेना, हमारा नाम बता देना। इसी चांदी के पंजे से जिसमें 2 जगर मगर करती अंगूठियां दमक रही थीं, उसने हाजरीन को झुक झुक कर आदाब किया और साबिर मियाँ वहीं ढेर हो गए। कहाँ वो और कहाँ तुम, मियाँ कोई और दूसरी चौखट देखो। उनके दिल ने उन्हें समझाया, मगर दिल अब उनके काबू में था ही कब, और ऐसे कितने दिल तलवों तले बिछे पड़े थे। अनवर ने एक दिन उन्हें बैठकर समझाया, अरे मियाँ ये रंडियाँ सिर्फ पैसा बटोरने के लिए होती हैं, इन्हें किसी से मोहब्बत नहीं होती, सिर्फ पैसा ही इनका मजहब होता है। तुम कहाँ उसके चक्कर में पड़ रहे हो, तुम देखते नहीं सभी की तरफ से इसी मोहब्बत भरे अंदाज से देखती है जिसे तुम अपने लिए मखसूस समझ रहे हो। लेकिन साबिर मियाँ उसकी उस दिन की हया और निगाह को भूल न पाते थे। उस दिन वो अकेले ही उसके कोठे पर पहुंच गए थे। अभी लोगों की आमद शुरू नहीं हुई थी, ये पहले थे। कामदार मसनद पर पड़ी बैठी हुई थी।
یہ پاگلوں کی طرح بڑھے۔ مسند سے ذرا ہٹ کر اس کی گہرے سرخ رنگ کی کار چوبی کام کی چڑھاؤں میں پاپوشیں پڑی ہوئی تھیں۔ انہوں نے بے تابی سے اپنے جوتے اتارے۔ ایک جوتا تڑپتا ہوا اڑا اور جوتی پر اوندھا جا پڑا۔ انہوں نے جوتے کو ایک نظر دیکھا اور بڑی تڑپ سے بولے، کس قدر خوش نصیب جوتا ہے۔ گوہر جان نے ایک نظر وہ منظر دیکھا اور شرم سے تپ گئی۔ منہ پھیر کر بولی، بڑے بےہودہ ہیں جی آپ۔ مارے حیا کے اس کی آنکھیں اٹھ نہیں پا رہی تھیں۔ یہ انداز تو صابر میاں کو بالکل ہی مار گیا۔ شرم تو صرف شریف عورتوں کا زیور ہے۔ یہ بھی شریف عورت ہے اور خاندانی اور حیا والی۔ لوگ یوں ہی بکتے ہیں۔ وہ اد بدا کر اس کے قریب گھس بیٹھے۔ خدا کی قسم مت آزماؤ، مت آزماؤ، چین نہ پاؤ گی، بن موت مر جاؤں گا۔ جو دل نہیں کہتا وہ زبان سے کیوں کہتے ہیں آپ؟ کیا واقعی شیطان کے کان بہرے؟ حضور مر جائیں گے؟ اس انداز پر تو وہ اور بھی فدا ہو کے تڑپ کر بولے، کیا ابھی زندہ نظر آتا ہوں؟ وہ ایک ایسی ہنسی ہنسی جو اگر آسمان سے گرے تو ہری بھری کھیتیوں تک کو جلا کر راکھ کر دے۔ وہ تڑپ کر بولے، ہنستی ہو؟ کیا جھوٹا نظر آتا ہوں تمہیں؟ وہ مسکرائی، اپنے گریبان میں منہ ڈال کر دیکھیے۔ وہ بہرحال مرد تھے، شرارت پر اتر آئے، ہنس کر بولے، تم اپنے گریبان میں منہ ڈالنے دو تو ایک بات بھی ہے، چاند سورج کے نظارے ہی ہو جائیں گے، میرے گریبان میں کیا دھرا ہے؟ اس نے شرم سے تڑپ کر اپنے دونوں گورے گورے ہاتھوں میں چہرے کا چاند چھپا لیا۔ اللہ، کتنے بے حیا ہیں آپ، یوں بھی کوئی کہتا ہے؟ بس یہ شرم ان کی دنیا لوٹ لے گئی۔ بے شرمی نے دنیا میں اتنے گھر نہیں اجاڑے جتنے اس نامراد شرم نے۔ وہ بس انور کو مر مر کر یہی سنائے جاتے تھے، نہیں یار تمہیں پتہ نہیں، وہ بڑی شرم و حیا والی گھریلو بیوی بن کر رہنے والی عورت ہے، پتہ نہیں کیسے اس جنجال میں پھنس گئی۔ مرد جب خود کسی جنجال میں پھنسنے والا ہوتا ہے تو اسی طرح کی باتیں کرتا ہے۔ انور بیزار ہو کر بولا، مگر وہاں تو بس ایک ہی رٹ لگی ہوئی تھی، 2 یا 3 ملاقاتیں زندگی کا مول بن کر رہ گئیں، لیکن آخری ملاقات میں تو وہ بالکل ہی پاگل بن بیٹھے۔ کسی رئیس دوست کے ہاں سالانہ محفل جمتی تھی جس میں ہر بار کسی نہ کسی چلت پھرت والی طوائف کو بلایا جاتا تھا۔ اب کے بار قرعہ فال گوہر جان کے نام پڑا۔ رات بھر کی محفل تھی۔ صابر میاں کیسے چوکتے، بنا پلک مارے سب کے سامنے والی قطار میں بیٹھے، رات بھر اسے نہارتے رہے۔ اوپر مؤذن اذان کے لیے ممبر پر چڑھا اور ادھر گوہر جان نے ہارمونیم بڑھایا۔ رات بھر کے تھکے ماندے کوئی اپنے گھر سدھارا اور کوئی وہیں پڑ رہا۔ سازندے ہاتھ پاؤں سیدھے کرنے لگے، جس کو جہاں جگہ ملی وہیں پڑ رہا۔ موٹے موٹے گدیلوں پر سفید سفید چاندنیاں لگی ہوئی تھیں، تکیے قرینے سے دھرے ہوئے تھے، مہاوٹیں برس رہی تھیں، تکان اس پر سے رات بھر کی جگار، آنکھوں میں نیند اتر آئی تھی۔ صابر میاں کو جگہ بھی ملی تو گوہر جان کے قدموں، جنے کتنی راتوں کے جگے ہوئے تھے کہ محبوب دل نواز کے قدموں میں جگہ پاتے ہی بے سدھ ہو گئے۔ آنکھ کھلی تو کاہے سے کھلی کہ کسی کے ٹھنڈے ٹھنڈے ملائم ہاتھ ان کے پیروں کو چھو رہے تھے، جیسے جنموں کی نیند سے آنکھ اچڑ گئی، کانوں میں شہد سا برس رہا تھا۔ ہائے، ایسے بھی کوئی نہ سوئے، ململ کے نامراد کرتے میں جان کیا کہہ رہی ہوگی، اوپر سے پیروں میں پاتابے بھی نہیں، اور انہوں نے خود دیکھا تھا کہ پیروں کو ہاتھوں سے چھو کر اس نے اپنے دوپٹے کو ان کے پیروں کے گرد مڑھ دیا تھا کہ پیر ذرا گرم ہو جائیں۔ یہ ادا، یہ خدمت گزاری اور ہمدردی کی ادا تو صرف ایک پتی ورتا گھریلو اور محبت والی بیوی میں ہی ہو سکتی ہے۔ انہوں نے اپنے ہزار تردید کرنے والے دل کو سمجھایا تھا، اور پتہ نہیں یہ ان کے اپنے تڑپتے دل کا اثر تھا یا گوہر جان کو بھی صابر میاں پسند آ گئے تھے کہ وہ کوٹھے سے اترنے پر راضی ہو گئی۔ یہ الگ داستان ہے کہ وہ کس طرح اپنی ماں کو منا پائے جو سید زادی تھیں، سید صاحب کی بیوی تھیں اور 5 وقتہ نمازی تھیں اور اعتکاف میں بیٹھتی تھیں اور مریمی روزے رکھتی تھیں۔ شاید یہ مذہب سے حد درجے بڑھا ہوا لگاؤ ہی تھا جو انہیں وہ زیر کر سکے کہ اماں گنہگار جب گناہوں سے توبہ کر لے تو خدا کے نزدیک وہ اتنا ہی معصوم اور مقدس بن جاتا ہے جتنا کہ ابھی ابھی پیدا ہونے والا بچہ۔ اور اماں یہ تو سوچئے کہ وہ جو اپنی یہ مکروہ اور گھناؤنی زندگی چھوڑ دینے پر آمادہ ہوئی ہے تو خدا نے ہی اسے راستہ دکھایا ہوگا نا، تو جسے خدا راستہ دکھا رہا ہے اسے آپ کیوں گمراہ کیے دیتی ہیں؟ ارے بیٹا، جو پاؤں ایک بار مجرے کے لیے کھڑے ہو چکے ہوں وہ کبھی کسی گھر میں نہیں ٹک سکتے،
हजारों का मुंह देखी हुई औरत एक मर्द से मुतमईन नहीं हो सकती। तुम मानो या ना मानो, इन आंखों ने तो यही दिखाया है कि रंडी और चेचक निकले बगैर नहीं रहते। लाख रोकने की कोशिश करो, लेकिन इकलौते बेटे की आहोजारी काम आई, और अम्मा बी का था ही कौन। ले दे के एक बेटा और एक बेटी, मियाँ तो मुद्दत हुई अल्लाह को अजीज हो चुके थे। बेटी थी, उसकी भी मंगनी हो चुकी थी, आज न कल अपने घर जाने ही वाली थी। और ब्याही बेटी आई भी तो चंद रोज के लिए, उसका साथ ही क्या। बेटे से ही निपटी है और अपनी जान के टुकड़े लाडले बेटे से बिगाड़ के रहती भी कैसे। और जो कभी उकता कर जहर वहर ही खा लेता तो कहाँ की रहती। गौहर जान दुल्हन बेगम बनकर घर में आ गईं। जहरा ने तो भाभी भाभी करके हाथों हाथ लिया, लेकिन अम्मा बी ने बाजू के कमरे से इतनी जोर से बेटी को सुनाया, रंडी और चेचक निकले बगैर नहीं रहती। देख लेना साबिर मियाँ की नाक कटा के एक दिन निकल भागेगी कि दुल्हन बेगम का नन्हा सा दिल चूर चूर हो गया। जहरा बोली, अम्मा खुदा के लिए ऐसा न कहिए, भाभी को दुख होगा अगर सुन लिया तो। अम्मा भी गुस्से से बोली, ऐ शरीफजादी को शरीफजादी कहेंगे तो रंडी को डंके की चोट पर रंडी कहेंगे, इसमें दुख की कौन बात हुई। कोठे पर पली बढ़ी, हजारों के मजमे में रही बसी, तलवों तले लाखों दिल कुचलने वाली की पहली सुबह बड़ी अजीबो गरीब निकली। सुबह ही सुबह 6 बजे से अम्मा बी के वुजू करने, खांसने, फिर नमाज के बाद तिलावत करने की आवाज़ें, फिर जहरा के वुजू, नमाज, तिलावत की गुनगुनाहट। अल्लाह, मैं ब्याह कर ससुराल आई हूँ या किसी मस्जिद में आ गई हूँ, उसने घबरा कर सोचा। लेकिन फिर तोबा तोबा करके खुद ही बुरे ख्यालात को जहन से झटक दिया। बाजू देखा तो साबिर मियाँ, जो रात भर शराब नाप के गटागट पियाले चढ़ाते रहे थे, बेसुध सोए हुए थे। उठिए हुजूर, उसने कंधा पकड़कर हिलाया। फिर वो खुद ही चौंक उठी। नहीं, ये क़िबला और हुजूर जैसे अल्फाज कोठे की लुगत में थे। अब मुझे शरीफ और घरेलू औरत की तरह ए जी सुनिए तो कहना चाहिए। उसने दोबारा से उन्हें बुलाया। अजी सुनिए तो, कब तक सोते रहेंगे, काम वाम पर जाना है या नहीं। उन्होंने चुंधियाई हुई आंखें खोलकर उसे देखा और शरारत से उसे अपने भारी जिस्म तले दबोच लिया। हाँ, काम, इससे ज्यादा जरूरी काम कौन हो सकता है भला। पहला ही दिन मुसीबतों का दावतनामा लेकर आया। वो और जहरा नहाकर बाल सुखाने छत पर निकली तो सामने के बंगले वाला अपनी छत पर कुर्सी डालकर कोई किताब पढ़ता बैठा था। दुल्हन बेगम को कमरा ऊपरी मंजिल पर मिला था, और कमरा इस ढबका था कि बेहद शानदार कमरे से मिली हुई संगमरमर की छत लगी हुई थी। बीच में मोंढे और सोफे पड़े थे, और साथ ही एक बड़ी मेज भी चाय पानी रखने के लिए रखी हुई थी। मुंडेरों पर खूबसूरत फूलों और नन्हे नन्हे पौधों वाले गमले सजे हुए थे। साबिर मियाँ खुशहाल आदमी थे। शहर में बड़ा कारोबार था। जाती 2 मंजिला बंगला था, किसी चीज की कमी न थी। कंवारपन से ही वो ऊपरी मंजिल पर रहते थे। छत भी उन्हीं के इस्तेमाल में थी। शादी हुई तो जाहिर है कि दुल्हन भी वहीं रही। सामने वाला शायद किसी मुजरे में गौहर को देख चुका था। पहले तो उसने उचटती नजर से देखा, फिर सूरज शनासा थी तो जरा गौर से देखा, फिर पूरी तरह पहचान कर जरा हंसकर देखा, और फिर एक हल्की सी सीटी बजाने लगा। दुल्हन बेगम ने सीटी की आवाज सुनकर सर उठाया तो वो हंसकर फक्कड़पन से बोला, मेरी जान, ऐसी भी क्या बात है, नहाकर इस छत पर बाल सुखा रही हो। पैसा और जवानी तो हमारे पास भी फरागत से है, हमारे नसीब क्यों ना खोले। जहरा ने भाभी को जरा घबरा कर देखा, जिसके चेहरे पर हवाइयां उड़ने लगी थीं। एकदम दुल्हन बेगम ने जहरा का हाथ पकड़कर खींचा और बोली, बीबी, अब से यहाँ नहीं आएंगे हम, अच्छे लोग नहीं हैं इस बंगले के। उस आदमी ने, जो दोनों को ज्यादा देखा, तो जरा जोर से बोला, अरे तुम तो मसली कुचली थी, जरा इस मुंह बंद कली से तो मेल करा दो रानी। ये इशारा साफ जहरा के लिए था। दुल्हन बेगम को पसीना आ गया, आंखों में अंधेरा सा छा गया। कमरे में आते ही धप से मसहरी पर गिर पड़ी। सिसकियों से बदन हिलने लगा। बीबी, मैं तुम जैसे शरीफ लोगों के लायक न थी, मेरी वजह से तुम्हारी जिंदगी। भाभी, जहरा ने उसके मुंह पर हाथ रख दिया, आप बेकार की बातें क्यों सोच रही हैं। ये सामने के बंगले वाले तो यूं ही बेकार से लोग हैं, इसीलिए तो हमारा उनसे कोई मेलजोल नहीं है, वरना पड़ोसी तो रिश्तेदारों से बढ़कर होते हैं। भाईजान ने शुरू ही से इन लोगों से ताल्लुकात नहीं बढ़ाए, इसी ओछेपन की वजह से। आप अपना दिल क्यों बुरा करती हैं। नहीं बीबी, तुम नहीं समझोगी। मेरी रुसवाई अगर मेरा पीछा न भी करे तो मेरी बदनसीबी मेरा पता ढूंढ निकालेगी, फिर मैं कहाँ छुपूंगी।
بھابھی آپ چپ کر جائیے خدا کے لیے، ورنہ میں بھی رونے لگوں گی۔ مگر دلہن بیگم کے آنسو رکنے کا نام نہیں لے رہے تھے۔ چند روز اور گزرے، ایسی کڑھن اور کلفت میں گزرے کہ جس کی حد تھی نہ حساب۔ میاں تو واری نیاری تھے، مگر اماں بھی چپ رہتے ہوئے بھی ہزار بول بول جاتی۔ کھانا کبھی انہوں نے اس ٹیبل پر نہ کھایا جس پر دلہن بیگم بیٹھتی تھی۔ زہرا کالج چلی جاتی، ورنہ اسی سے ذرا دلبستگی رہتی۔ میاں کو ٹھیل ٹھیل کر یہ خود کام سے باہر بھیج دیتی کہ جب تک وہ اور یہ کمرے میں رہتے اماں بی کی غیر محسوس نگاہیں کلیجہ چھیدے ڈالتی۔ کئی بار جی میں آتا کہ سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر کہیں بھی چل دیں، لیکن ایک بار گناہ کی جس دلدل کو پھلانگ آئی تھی، اب ادھر کا رخ کرنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ زہرا کالج سے آ کر اوپر چلی آئی تو اماں بی کے بخان شروع ہو جاتے۔ اپنی زندگی تو برباد کر ہی ڈالی، بہن کا ہی کچھ خیال کیا ہوتا؟ جب دیکھو تب منہ سے منہ لگا ہوا ہے۔ پہلے تو میں چھت پر پھٹکنے بھی نہ دیتی تھی، اب تو جب دیکھو تب بھاوج ہے، نند ہے اور بس چھت ہے۔ دلہن بیگم حیران ہو کر سوچتی کہ اللہ، زہرا تو کبھی میرے پاس ہوتی بھی نہیں، یہ کیسا الزام ہے؟ لیکن ایک دن پھٹ سے دلہن بیگم کے 14 طبق روشن ہو گئے۔ بڑی عجیب اور انہونی سی بات تھی، لیکن اس دن زہرا مغرب کے وقت آئی تو ذرا گھبرائی ہوئی سی تھی۔ دلہن بیگم سے لپٹ کر بولی، اچھی بھابھی میری، اپنی کالے ہرے پھولوں والی ساڑی پہننے کو دیں گی آج؟ اے لو، وہ ہنس کر بولی، یہ پوچھنے کی کون ضرورت آن پڑی؟ بھابھی کی چیز نند کی نہ ہوگی؟ لے جاؤ اور جو جی چاہے شوق سے لے لیا کرو۔ 2 بجے کھانے پر صابر میاں بول گئے تھے کہ رات دیر سے آئیں گے، کوئی میٹنگ تھی۔ سب نے کھانا کھا لیا تھا۔ دلہن بیگم میاں کے لیے بھوکی تھی، گرمی ہو رہی تھی، وہ چھت پر نکل آئیں۔ ایک دم انہیں فضا میں کچھ نامانوسیت کا احساس ہوا، وہیں ٹھٹک گئیں۔ پچھواڑے کی چھت پر پانی کی ٹنکیوں کے پیچھے سے سرگوشی کی سی آواز ابھری۔ ہمت کیسے کی آج؟ بھائی جان نے کہا تھا دیر سے آئیں گے، اور جو آ گئے تو ساتھ میں بوسے کی آواز۔ اتنی بے وقوف نہ سمجھو، اسی لیے بھابھی کی ساڑی پہن کر آئی ہوں کہ جھپک لپک میں اماں یا بھائی جان دیکھ بھی لیں تو سمجھیں کہ بھابھی تھیں۔ ان کے طوائف ہونے کا ایک فائدہ ہمیں بھی تو ملا۔ ملی جلی ہنسی کی دبی دبی آوازیں۔ دلہن بیگم کا خون ان کی رگوں میں جمنے لگا، آوازیں پھر سے ابھریں۔ لیکن میں تو اب ترس گیا ہوں، صرف بوسوں سے اور لپٹا لپٹی سے میری سیری نہیں ہوتی۔ کوئی موقع بھابھی کی ساڑیوں کی عنایت سے مل ہی جائے گا۔ ہنسی کی پراسرار آوازیں۔ دیکھو ٹال تو نہیں رہی ہو؟ ٹالوں گی کیوں؟ کیا وہی میرے دل کی آواز نہیں ہے؟ اچھا ہوا تمہارے بھائی ایک رنڈی کو بیاہ کر لائے، اس کی آڑ میں تو ہم کافی دنوں تک رنگ رلیاں منا سکتے ہیں، کم سے کم تمہاری شادی تک۔ دلہن بیگم سے اور کچھ نہ سنا گیا۔ زہرا بی بی، یہ خط پڑھ کر پھاڑ دینا، خدا تمہیں خوش رکھے اور سیدھے راستے پر چلائے۔ تمہاری منگنی ہو چکی ہے، اللہ کرے جلد ہی شادی بھی ہو جائے۔ تم میری ساڑیاں اتنے شوق سے کیوں پہنتی ہو مجھے پتہ چل گیا ہے۔ میری زندگی جیسی بھی گزری، رنڈی کی عزت ہی کیا، لیکن تمہارے بھائی کی بیوی اور تمہاری بھابھی بن کر میں نے اس گھر میں جو بھی عزت کے دن گزارے، ان کا تقاضا یہ تھا کہ میں تمہیں غلط راستے پر چلنے سے نہ صرف ٹوک دوں بلکہ بچا بھی لوں۔ میری بدنامیاں تو وفادار کنیزوں کی طرح میرا دامن تھام کر عمر بھر میرے ساتھ چلیں گی۔ میں تمہاری معصوم اور بے داغ زندگی کو یوں داغدار کرنے میں حصے دار بنوں، یہ نہیں ہوگا۔ بی بی میری ساڑیاں اور چادریں استعمال کرو گی تو میلی تو میری ہی ساڑیاں اور چادریں ہوں گی، لیکن تمہاری زندگی کی چادر پر جو داغ پڑیں گے وہ آب زمزم سے دھل کر بھی پاک نہ ہو پائیں گے۔ خدا اور اس کے رسول کے بتائے ہوئے راستے پر چلو، یہی میری نصیحت اور یہی میری دعا ہے ایک بڑی بھابھی ہونے کے ناطے۔ میں اس گھر میں سر جھکا کر دلہن بن کر آئی تھی۔ خدا گواہ ہے تمہارے بھائی کے ہاتھوں کے لمس کے بعد اس جسم کو صرف ہوا، دھوپ اور چاندنی ہی چھو سکی ہے، اور خدا کو پھر بیچ میں لا کر تمہیں یقین دلاتی ہوں کہ باقی زندگی بھی جہاں کہیں میں رہوں، اس جسم کے چپے چپے پر صرف تمہارے بھائی کے بے مثال محبت بھرے نقوش ثبت رہیں گے۔ لیکن ایسی پیاری محبت کو چھوڑ کر صرف اس لیے سر جھکا کر اس گھر سے جا رہی ہوں کہ تم سر اٹھا کر جی سکو، تمہاری بھابھی۔ میں تو پہلے ہی کہتی تھی۔ اماں بی نے دھڑاک سے پاندان بند کیا، زور سے پانوں کی ٹوکری لڑکائی اور کھا جانے والی نظروں سے صابر میاں کو دیکھ کر کہا، چھنال آخر چھنال ہی نکلی نا۔